रब के बंदों की तो शान ये है कि राती सारी कर कर जारी, वो नींद अखां थी धोंदे, फजरे ओ ही गुनाहगार कहावण, ते वो सब तो नीवे होंदे। अल्लाह के बंदे का तो ये काम है कि आजिज़ी, इनकिसारी, इज्ज, वो कबूलियत की दुआ करे, किसी उजब में मुब्तला ना हो, किसी खुद पसंदी का शिकार ना हो। हजरत सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कुर्बान जाएं हमारी अम्मा के, क्या अंदाज़े तरबियत है और क्या अल्लाह ने उन्हें मारिफत का नूर अता फरमाया है। किसी ने पूछ लिया, अम्मा जी गुनाहगार कौन होता है? खामोशी छा गई। सैयदा तैयबा ताहिरा हिकमत के मोती बखेरने लगी, अम्मा जी गुनाहगार कौन होता है? तो फरमाने लगी, वही तो गुनाहगार होता है जो अपने आप को नेकोकार समझता है। इसने तय कर लिया ना, मैं नेक आदमी, परहेजगार आदमी हूं, मैं बड़ा अच्छा हूं, नमाजी हूं, हाजी हूं, सूफी हूं, दरवेश हूं, हलाल कमाता हूं। ये जिसने गुमान कर लिया ना कि मैं ही तो हूं पगड़ी के नीचे छुपा हुआ, मैं तो हूं जिसके चेहरे पर दाढ़ी आई है तो नौरानियत बढ़ गई है, मैं ही तो हूं जो वक्त पर मस्जिद आया था, मैं ही तो हूं जिसने आगे बढ़ के सबसे पहले खैर का काम किया। फरमाया जिसने कहा ना मैं नेक हूं, वही तो है जिसने गुनाहगारी को कबूल कर लिया है। तो मेरे भाई, कभी भी किसी भी मकाम पर खुद पसंदी का शिकार ना हो। खुद पसंदी का, एक तो अपनी राय को कभी आखिरी राय ना समझें। मैं अक्सर दोस्तों से कहता हूं, वो जी मैंने कहा था तो मेरी मानी नहीं गई, तो मैंने कहा हमने तो आपसे मशवरा मांगा था, हमें पता ही नहीं था आप हुक्म दे रहे हैं। तो मशवरे की बात हो रही थी, ये तो पता ही नहीं था कि जनाब जो है वो कहते हैं मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ, मशवरा दें। राय कबूल भी की जा सकती है आपकी और राय रद्द भी की जा सकती है। लेकिन ना, ओहद के मैदान में हुजूर की राय और थी, सहाबा की राय और थी। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने उनकी राय को कबूल किया, फरमाया इनके जज्बात का ख्याल करना। आप मेहरबानी करें, इतनी खुद पसंदी का शिकार ना हो कि जो मैंने कह दिया है तो मेरी मानी नहीं गई, लिहाजा सब गलत है। आप दूसरे को मौका दें। जंगे खंदक के मौका पर बड़े बड़े किबार सहाबा की राय और थी कि बाहर निकलना चाहिए, बाहर निकल के लड़ना चाहिए। हजरत सिद्दीक अकबर जैसे लोग, हजरत उमर फारूक, मौला अली जैसे लोग। लेकिन हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कहा हुजूर मदीने में रहते हैं, खंदक खोदते हैं। तो रसूल पाक ने बाकी सब की राय को छोड़ा, जनाब सलमान फारसी की राय को कबूल फरमाया। मेहरबानी करें, हमारे यहाँ इख्तलाफ इसलिए बढ़ गया कि हम बड़े खुद पसंद हैं, हम बड़े सियाने, मेरी बात नहीं मानी लिहाजा मेरी छुट्टी। बड़ी बड़ी जमातें टूट जाती हैं, बड़े बड़े इदारे फलाप हो जाते। क्यों? कि हमें अपनी राय बड़ी अजीज हो गई है, हम अपनी बात छोड़ने को तैयार नहीं होते। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह अकल देता है, अकल खालिस खुदा का फजल है। आप यकीन करें, बहुत सारे पढ़े लिखे लोग भी सियाने नहीं होते, डिग्री होती है, शऊर नहीं होता। अल्लाह ताला कुछ लोगों को मामला फहमी देता है। कुछ ऐसे मैंने लोग देखे हैं देहातों में जो बज़ाहिर अनपढ़ होते हैं पर बड़े मामला फहम, बड़े पंचायत के समझदार, बड़े अच्छे तरीके से लोगों को अब अल्लाह ताला ने अकल दे दी, शऊर दे दिया, खुदा का फजल था ना। अल्लाह ने उनको बोलने की ताकत दे दी, अपना माफी ज़मीर कह सकते थे, बात करने की सलाहियत थी। उन्होंने क्या किया? उन्होंने धोखा देने में अपनी अकल को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, फ्रॉड करने शुरू कर दिए। उन्होंने कहानियां सुनानी शुरू कर दी, तो अम्मा को भी कहानी सुना गए, अब्बा जी को भी कोई कहानी सुना के निकल गए, हत्ता कि अपने मुर्शद को भी कहानी सुना दी, कोई ना कोई स्टोरी सुना के निकल गए, उस्ताद को भी कहानी। खुदा अगर शऊर दे तो अगर आप उससे मनफी काम लेके इतना आगे जा सकते हैं तो आप अपनी अकल को मुस्बत जगह पे इस्तेमाल करें तो खुदा आपके शऊर से काम भी बड़े बड़े ले लेता है, फिर बड़े बड़े काम हो जाते हैं, बड़ा अल्लाह ताला नवाज देता है। लेकिन कभी भी अपनी सलाहियतों का मनफी इस्तेमाल ना करें। अगर आप ये कहें कि हमने मनफी इस्तेमाल ही करना है अपनी इन सारी चीजों का, तो फिर याद रखना कुछ लोग दुनिया में आपको ऐसे भी मिलेंगे, कद भी बड़ा ऊंचा है, रंग भी बड़ा गोरा है, चलने में इंसान बड़ा भला महसूस होता है, लेकिन आप जरा उसका बाजू उठा के देखेंगे तो यहां एड्रेस लिखा हुआ है, इसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं। अगर किसी को मिले, कुर्ते पर एड्रेस लिख दिया है, बाजू पर लोगों ने एड्रेस लिख दिया है। अगर किसी को मिले तो फलां मकाम पे पहुंचा दो। वो एक दफा खबर लगी किसी इलाके की कि एक मकाम पे ना
पढ़े लिखे और मालदार नौजवान बड़ी महंगी गाड़ी में आए और एक बूढ़े शख्स को जबरदस्ती गाड़ी में डालने लगे। और वो बूढ़ा इतना गरीब था कि फुटपाथ किनारे बैठ के वो खैरात मांग रहा था। तो बहुत सारे लोग जमा हो गए, पुलिस को भी बुला लिया गया। जब आए तो उन्होंने कहा तुम इतने मालदार हो तो इस फकीर को कहां ले जाना चाहते हो? तो बच्चे रो पड़े, पहले बताते नहीं थे लोगों को, फिर वो रो पड़े। उन्होंने कहा ना हमें तंग करो, ले जाने दो। का मसला क्या? कहने लगे ये गैर नहीं हमारे वालिद हैं। माजरा क्या? कहने लगे बेचारे बड़े समझदार थे, बिजनेसमैन थे, सब कुछ था, पर ना अब ज़हनी तवाज़न ठीक नहीं रहा। अब सारा कुछ होते हुए सड़कों पे भीख मांगते हैं। ओ बेपरवाही वेख सज्जन दी, जिथे किसे दी पेश ना जावे उन्हें ताजा वाले दर दर रोले ते ओ मंगते हैं तख्त बिठावे। सजना किसे नु कारा मिलदा ही कोई काबे ओ खाली आवे। तो अगर आज शऊर सलामत है, शऊर, तो फिर थोड़ा ख्याल करें। कुछ लोग खुद पसंदी का शिकार हो जाते हैं, मैं सोना बड़ा हूं, मेरा रंग बड़ा गोरा है, ये ढल जाती हैं जवानियां, खत्म हो जाते हैं मसले। ये खुदा माफ करे तो चंद लम्हों चंद महीनों की बीमारियां छीन के ले जाती हैं वजूद की ताकतें। ये कभी उन सोने जवानों को देखो जिनका कद काठ बड़ा उरूज पे था और चीजें बड़ी आला थी, लेकिन जब वो बीमार हुए तो उनकी हालत ये हो गई कि अब पूछने वाला कोई नहीं। अब कोई शख्स नहीं जो उनको पानी का गिलास भी दे सके, अब कोई नहीं जो उनके करीब भी जा सके, अब कोई शख्स ऐसा नहीं। उनको देख के महसूस होता है कि ये ढांचा है, इनके पास गोश्त मौजूद है ही नहीं। मेरे अजीज, अगर आप थोड़ा सा अपने ऊपर तवज्जो दें, मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ना हमारी तरबियत फरमाई। किसी जगह भी हुस्न हो, दौलत हो, अच्छा फिर यही मामला दौलत का है। दौलत मेहनत से नहीं मिलती, खुदा के फजल से मिलती। बड़े बड़े समझदार लोग रह जाते हैं। हजरत मियाँ साहब ने कहा था, मैं बेवकूफां दे नौकर वेखे दानशमंद सियाणे। ये खुदा के फजल से पैसा मिलता है। अब लोग समझते हैं मेरी बड़ी अकल है, मैं बड़ा तेज हूं, मैंने बड़े पैसे कमा ली। कुछ लोग फिर उन्हें हकीर लगने लगते हैं माज़अल्लाह। वो कहते हैं देखो कपड़े किस तरह के पहन के आ गया। आप यकीन करें ऐसे लोग देखे हैं जो लोगों के कपड़े देख के, जो लोगों का हुलिया देख के, लोगों का लिबास देख के उन पर तनकीद करते हैं। ये कमाल है मेरे करीम का कि हुजूर के कभी एक साइड पे बिलाल हबशी बैठे होते थे और कभी सुहैब रूमी बैठे होते थे और कभी अम्मार बिन यासर बैठे होते थे। कुर्बान जाएं, क्या शान है। किसी ने कहा या रसूलल्लाह हर वक्त गरीबों के बीच नजर आते हैं। फरमाया तुम यहां की बात करते हो, मैं तो जब जन्नत में जाऊंगा तो फिर भी आगे पीछे दाएं बाएं गरीब लोग ही होंगे, इन्हीं के बीच सज संवर के जाऊंगा। कुछ लोगों का मसला बरादरी का है, उनकी बरादरी बहुत बड़ी है, कबीला बहुत बड़ा है। ओहो, उनको किसी ने बता दिया है कि जनाब तू बहुत अजीम शान कबीले से ताल्लुक रखता है, तेरा बहुत बड़ा मनसब है, बड़ा मकाम है, तुझे तो लोग चौधरी साहब कहते हैं। कल भी मैंने देखा है 15-20 लोग कह रहे थे कि तेरा कबीला बहुत बड़ा है, बहुत बड़ी तेरी बरादरी है। फतेह मक्का हुआ तो इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सैयदना बिलाल हबशी को काबे की छत पे खड़ा किया। ये किसने जर्रों को उठाया और सहरा कर दिया, ये देखो किसने कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया, किसकी हिकमत ने यतीमों को किया दुर्रे यतीम और गुलामों को दुनिया भर का मौला कर दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना बिलाल को काबे की छत पे खड़ा किया तो हारिस बिन हशाम और सुहेल बिन अमर ये कहने लगे देखो एक स्याह फाम को अजान देने खड़ा कर दिया है। इनका ख्याल था कि कुरैशियों में से, आशमियों में से, अहले मक्का में से कोई खड़ा होता। एक स्याह फाम हबशी काबे की छत पे चढ़ा दिया। ये खुद पसंदी है ना कि हम फलां बिन फलां होते हैं, फलां को खड़ा कर दिया है। अल्लाह ताला ने आयत नाजिल कर दी, फरमाया इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। फरमाया अल्लाह की नजर में मुअज़्ज़ज़ वो है जो ज्यादा परहेजगार है, जो तकवे में ज्यादा है। मेरे नबी पाक
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا تھا صحابہ نے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، لوگوں میں معزز کون ہوتا ہے؟ مال والا، دولت والا، منصب والا، برادری والا، قبیلے والا، یا جس کے پیچھے لوگ زیادہ چلتے ہوں؟ یا رسول اللہ لوگوں میں معزز کون ہوتا ہے؟ اعزاز والا، عزت والا بندہ کون ہے؟ تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جو اپنی موت کو کثرت سے یاد کرے اور اپنی آخرت کی تیاری کرے وہ معزز آدمی، وہ بندہ اعزاز والا ہے۔ امام غزالی روایت لائے، جس نے آخرت کو بھلا دیا ہے اور دنیاوی معاملات کے اندر ہر وقت الجھا رہتا ہے، وہ بندہ اعزاز والا نہیں ہے۔ اپنے اعزاز کو سمجھیں، لیکن وہ ہمارا طریقہ یہ ہے کہ وہ جناب میری برادری، وہ جی اصل میں ہماری برادری بڑی، ابھی بھی نا دیہاتوں میں جھگڑے ہوتے ہیں تو کئی دفعہ کوئی بات ہمیں سننے کو ملے تو وہ کہتے ہیں جناب مسجد میں لڑائی ضرور ہے پر مسجد فلانی برادری نے بنوائی ہے، اور میں نے کہا بنوائی اس برادری نے تھی پر اب یہ اللہ کا گھر ہے۔ اب ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، اور تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ اب کہاں بات ہو گئی بھئی، اب تو ختم ہو گیا معاملہ۔ مسند امام احمد بن حنبل میں حدیث ہے، میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں نا دو شخص بحث کر رہے تھے، تو ایک بندہ اپنے قبیلے گنوانے لگا، کہنے لگا میں فلاں کا بیٹا، میرا فلاں سب نسب، وہ فلانے کا بیٹا، وہ فلانے کو، اس نے اپنی 9 پشتیں گنوا دی۔ لوگ کہتے ہیں نا جی ہم جدی پشتی، یہ ہماری مسجد ہے، جدی پشتی یہ ہمارا گاؤں ہے، جدی پشتی فلاں تو جدی پشتی فلاں تو جدی پشتی ہم چلے آ رہے ہیں۔ اس نے 9 پشتیں گنوا دیں سامنے والے کو زیر کرنے کے لیے۔ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کلیم کو وحی فرمائی کہ اسے کو تو تکبر کر رہے نا اپنی 9 پشتوں پہ، تو سن وہ تیری 9 کی 9 پشتیں جہنم میں گئی ہیں، 9 کی 9 دوزخی ہیں۔ اب تو بتا تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ وارث شاہ مان کری نہ وارثاں دا، زندگی احتیاط کے ساتھ گزاریں، احتیاط کے ساتھ۔ کچھ لوگوں کے پاس آج طاقت ہے، خدا ہم سب پہ اپنا فضل نازل فرمائے۔ بڑے بڑے پہلوان دیکھے، لمبا نہیں جھٹکا لگا، کوئی گرے نہیں، کچھ نہیں ہوا، کوئی کہیں ایکسیڈنٹ نہیں ہوا، کہیں اونچی جگہ سے نہیں گرے، بڑا پہلوان تھا، طاقتور جوان تھا، سب کچھ تھا۔ ایک اٹیک آیا فالج کا، کوئی چھت نہیں گری، گھر میں بیٹھے بیٹھے اللہ معاف فرمائے ایک اٹیک آیا، تو پھر حالت یہ ہوئی کہ اپنے ہاتھ سے پانی پینے کے قابل نہ رہے۔ کس بات کا تکبر، کس بات کا غرور؟ نعمتیں دینے والا بھی مالک ہے اور ان کے حق میں فیصلے کرنے والا بھی، غرور کس بات کا، تکبر کس بات کا؟ یعنی گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، کوئی حادثہ نہیں ہوا، لیکن بس وہ ایک اٹیک آیا، ختم ہو گئی باتیں۔ کس بات کا تکبر؟ جب میرا مالک ہلاک کرنے پہ آئے تو پھر ابرہا کی فوجیں ابابیلوں سے ہلاک ہو جاتی۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، تم نے دیکھا نہیں اللہ نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ وہ ہاتھی لے کے آیا تھا اور مالک نے ہلاک کیا تو ابابیلوں کے کنکروں سے ہلاک کر دیا۔ کبھی بھی اپنی زندگی میں خود پسندی نہ کریں، کوئی کہیں چالاکی دکھانے کی کوشش نہ، خبردار کہیں اپنی صلاحیتوں کا منفی استعمال نہ کریں، کہیں ذہن میں کوئی بات نہ لائیں۔ ذہن میں بات آنے سے حالات خراب ہو جاتے ہیں، ذہن میں آنے کرنے سے بھی نہیں، کئی دفعہ خالی معاذ اللہ ذہن میں آنے سے ہی اللہ کی منشا بدل جاتی ہے۔ بادشاہ، گرمی کا موسم تھا تو عارف رومی کہتے ہیں وہ سخت گرمی لگی تو ایک باغ میں گھس گیا، پانی پیا تو مالی سے کہنے لگا، باغ کا مالی اللہ کا نیک بندہ تھا، اس سے کہنے لگا کوئی کھلاؤ یار۔ اس نے پہلے پانی پلایا، پھر ایک انار توڑ کے بڑا خوبصورت بادشاہ کو پیش کیا، بادشاہ نے کھایا تو بڑا میٹھا پھل تھا، تو اندر ہی خیال آ گیا کہ یہ تو میرے علاقے میں ہے باغ، قبضہ نہ کر لوں، اس پر قابض نہ ہو جاؤں۔ یہ کہتے ہی اس نے جب دوبارہ مطالبہ کیا نا، اندر بات ہے، کہنے لگا ایک اور لانا انار، وہ توڑ کے لایا، درویش آدمی تو جب دیا اس کو تو کڑوا نکلا، تو بادشاہ کہنے لگا یہ تو بڑا کڑوا ہے، ذائقہ کیسے بدل گیا؟ وہ رب کا بندہ تھا، کہنے لگا تیری نیت بدل گئی اور پھل کا ذائقہ بدل گیا۔ اگر تیری نیت ٹھیک رہتی تو اللہ تبارک و تعالی اس کو بھی ٹھیک رکھتے، تیری چونکہ نیت جو بدل گئی ہے۔
ہماری بہت ساری جگہوں پہ ارادے نیتیں، ہم بڑے تیز ہیں، اللہ جانتا ہے، بڑے سیانے، ہمیں تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہم آئے ہیں لوگوں کو فیض دینے، ہم آئے ہیں مشورہ دینے، ہم ہیں جناب سارا کچھ صحیح کرنے والے۔ عجب سے بچیں، خود پسندی سے بچیں، دکھلاوے سے بچیں، ریاکاری سے بچیں، اپنی انصاری۔ اور ایک بات اور، دعائی تب اثر کرتی ہے جب رب چاہے، تعلقات تب اثر کرتے ہیں جب رب چاہے۔ آپ کو کوئی چیز بھی اس وقت موافق آتی ہے جب اللہ چاہے، جب اللہ نہ چاہے، اللہ نہ جب چاہے۔ خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں ایک بادشاہ سے ملنے گیا، مصر کے بادشاہ سے، تو اپنے گاؤں گیا ہوا تھا، مجھے پیچھے جانے کا موقع ملا تو ایک قبر پہ کھڑا تھا بادشاہ۔ پہلے حسین و جمیل عورتیں آئیں، کچھ دیر قبر پہ کھڑی رہیں، پھر وہ چلی گئی، پھر اس کے بعد بڑے بڑے علماء آئے، قبر پہ کھڑے ہوئے چلے گئے، پھر بڑے فوجی آئے، جرنیل آئے اسلحے کے ساتھ، قبر پہ کھڑے ہوئے چلے گئے۔ پھر بادشاہ نے ساری دولت منگائی، ہیرے جواہرات قبر پہ قریب رکھے گئے۔ پھر بادشاہ آیا، اس نے اپنے سر سے پگڑی اتاری، قبر کے پیروں والی سائیڈ پہ رکھ کے وہ کھول کے رویا، پھر دور ایک کونے میں ہٹ کے سجدے میں گرا۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے کہا یہ ماجرا کیا ہے؟ تو کہا بادشاہ کا ایک ہی بیٹا تھا، بیمار ہو گیا، دنیا کے مہنگے مہنگے طبیب بلائے، ٹھیک نہ ہو سکا۔ بادشاہ ہر سال اس قبر پہ آتا ہے، عورتیں بھی آتی ہیں تو کہتا ہے پتر اگر سارا حسن دیکھ کے تجھے بچایا جا سکتا تو میں تجھے بچا لیتا۔ پھر علماء آتے ہیں تو بادشاہ کہتا ہے پتر اگر سارا علم لگا کے تجھے بچایا جا سکتا تو میں تجھے بچا لیتا۔ پھر سارے فوجی آتے ہیں تو بادشاہ کہتا ہے پتر اگر ساری طاقت لڑا کے بچایا جا سکتا تو میں تجھے بچا لیتا۔ پر ہیرے جواہرات رکھ کے کہتا ہے پتر میں ساری دولت قربان کر دیتا پر تجھے جانے نہ دیتا۔ پھر وہ سر سے تاج اتار کے قبر پہ رکھ کے کہتا پتر میں بادشاہ ہوں، میں حکومت کی پرواہ نہ کرتا، مانگ کے روٹی کھا لیتا، لیکن حکومت دے کے تجھے بچایا جا سکتا تو میں تجھے۔ پھر رو کے کہتا ہے وہ غالب حکمت والا ہے جو تجھے لے گیا ہے، اس کی حکمت ہی غالب آتی ہے، اسی کا غلبہ ہے، وہی قدرت والا ہے، وہی طاقت والا ہے، کوئی اس کے دربار میں اس کے اذن کے بغیر دم مارنے کی جرت نہیں رکھتا۔